बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अगर अभी तक आप ये समझ नहीं पाए कि पाकिस्तान का जो एशिया के अंदर पूरे ख़ित्ते के अंदर पॉलिटिकल और डिफेंस के तौर पर रोल है वो क्या है, तो आप शायद ये समझना मुश्किल आपके लिए हो जाए कि इस वक्त जो ब्लॉकचेन ममालिक की बनी हुई है वो क्या इशारे दे रही है। अभी अगर आपको मैं ये खबर दूं कि तुर्की की तरफ से एक ऐसा ऐलान किया गया है इसराइल के साथ रिलेशंस के हवाले से कि हम अगर ये समझें कि इस वक्त पूरे खित्ते के अंदर, एशिया के अंदर और नज़दीक यूरोप के अंदर भी कौन से ऐसे ममालिक हैं जो वाक़तन मुस्लिम जो एशिया के अंदर कंट्रीज़ हैं उनकी बका चाहते हैं या उनकी बका नहीं चाहते, तो उसमें आपको तुर्की का रोल अभी तक जो है वो बड़ा डामाडोल सा नज़र आएगा। और इसके अलावा एक ऐसी बड़ी ख़बर इस वक्त आपके साथ शेयर करनी है कि जैसे ही ईरानी सदर रशिया के दौरे पर पहुंचे हैं और रूस के साथ मुख्तलिफ तल्लुकात बहाल करने के हवाले से चीज़ें कर रहे हैं, उसी लम्हे जो है वो तुर्की ने तो जो ऐलान करने थे सो किए हैं इसराइल के हवाले से। बरतानिया भी जो है वो बड़ा खुल के रूस के ख़िलाफ़ सामने आ गया है और उसने बड़े ख़तरनाक हथियार यूक्रेन पहुंचा दिए हैं। ये सारा सिलसिला क्यों हो रहा है और इसके पीछे जो है वो मरकज़ी मेन दुश्मन कौन सा है जो पाकिस्तान, ईरान, चाइना और रशिया के ख़िलाफ़ इस वक्त कारआमद है, इसकी तफसील आपको बतानी है। और ये भी आपको आगाह करना है कि इस वक्त वाक़तन अगर एशिया के अंदर कोई मुल्क ऐसा है कि जो मजबूत चट्टान की तरह खड़ा है मुस्लिम उम्मा के लिए, तो वो कौन सा मुल्क है और क्यों, किन रीज़न्स के ऊपर हम इसको डिक्लेयर कर रहे हैं। लेकिन तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके इस आगाही मुहिम के जारी रखने का और हमारी बात को सुनने और फैलाने का। अच्छा, सबसे पहले तो आपको मैं बताऊं कि आपको याद होगा कल और परसों जो है वो चाइना के हवाले से जो ईरान के मामलात है उसके ऊपर बड़ी सारी डिटेल्ड मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर सामने आ रही थी। हमने एक वीडियो भी रिकॉर्ड की, उसके अंदर मैंने आपको बताया कि चाइना ने जो है वो 25 साला एक बड़ा मुआहिदा जो है वो ईरान के साथ किया है, दिफाई तौर पे भी और इक्तिसादी तौर पे भी। प्लस जो CPEC का प्रोजेक्ट है पाकिस्तान के अंदर उसको भी वो अफ़गानिस्तान और ईरान तक आगे जो है वो बढ़ाना चाहते हैं ताकि पूरे एक रीजन के अंदर इक्तिसादी तौर पे ये ब्लॉकचेन इतना मजबूत हो जाए कि पाकिस्तान, ईरान, अफ़गानिस्तान, चीन ये मईशी तौर पे जो है वो और स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिकल पावर बन के सामने है। तो चीन के साथ जब ईरान के मामलात ठीक होने की तरफ गए तो फिर उसके बाद जो है वो ईरान का अगला कदम रशिया था। अब चूंकि रशिया जो है वो एक यानी आज रशिया की जो पावर है वो पिछले 10 साल पहले या 12 साल पहले वो नहीं थी, या आप यूँ कहने कि सोवियत यूनियन टूटने के बाद 10 साल तो उसको संभलने में लग गए, जो 2008-10 तक मामला सारा बन गया। आज जो है वो रशिया दोबारा फिर से अपने पाँव पे खड़ा आना शुरू हो गया है, और न सिर्फ अपने पाँव पे खड़ा होना शुरू हो गया बल्कि वो फिर से वही आलमी ताकत और अपने आप को सुपर पावर कहलवाने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम कर रहा है। यही वो वजह है जिसका डर जो है वो बरतानिया के अंदर भी बैठ गया है यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के साथ साथ। अब यूक्रेन के इशू के ऊपर आप जानते हैं कि बाकायदा तौर पर जो है वो रशिया के ख़िलाफ़ ताकतें खड़ी हो गई हैं, इकट्ठी हो गई हैं, और उसको जो है वो ब्लॉक करने के हवाले से, उसके ऊपर पाबंदियां लगाने के हवाले से बड़ी चीज़ें हो रही हैं। अब एक चीज़ तो ये है कि तुर्की जो है वो इसराइल के साथ दोबारा से अपने ताल्लुकात जो है वो बहाल करने जा रहा है। तुर्क सदर जो हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर इस चीज़ का आज इसके ऊपर बात की। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो सीरिया के प्रेसिडेंट के साथ मुलाकात कर रहे थे, उनका दौरा था, तो उन्होंने इसराइल के साथ भी अपने तल्लुकात की बहाली का जो है वो इंदिया दिया है और ये जाहिर किया है कि हम जो हैं वो बड़ा पुरअमन तरीके से मामलात को चाहते हैं, इसराइल जो है वो दोबारा हमसे बातचीत शुरू कर सकता है। अब ये इशारा जो है वो इस तरफ है
ایک تو بڑا میجر مسئلہ اس وقت پوری امت مسلمہ کے اندر جو ہے وہ صدارت کا ہے. یعنی ہر ملک چاہتا ہے کہ جو امت کی ایک پگڑی ہے وہ اس کے سر آئے. اب اگر ایران، آپ تھوڑا سا اندازہ اس کو ذرا ایلیبوریٹ کرنے دینا مجھے، اگر ایران اس وقت جو ہے وہ اسرائیل اور اسرائیل کے جو اتحادی طاقتیں ہیں، پاورز ہیں، ان کو کنٹرول کر لیتا ہے، ان کے اوپر اپنا دباؤ بڑھا لیتا ہے، وہ بے شک پاکستان، چین اور رشیا کی سپورٹ کے ساتھ ہو، لیکن جو ایران کا ایک دبدبہ بیٹھ جائے گا پوری دنیا میں وہ منظر عام پر آنے والا ہوگا. تو ترکی، سعودی عربیہ، یو اے یہ نہیں چاہتے کہ ایک نئی سپر پاور جو ہے وہ مسلم دنیا کے اندر ابھر کے سامنے. یہی وہ وجہ ہے کہ جس کے بعد یہ اعلان کیا گیا، اور سمجھ سے بالاتر ہے کہ اس وقت ترک صدر جو ہیں وہ کس طرف اس پوری گیم کو لے کر جانا چاہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہی برطانیہ کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ ہم جو ہیں وہ رشیا کے خلاف جو ٹینک شکن میزائل ہوتے ہیں اور بڑا دور تک وہ اٹیک کرنے والے میزائلز ہوتے ہیں، یہ نیئر ٹو نیوکلیر ویپنز ہوتے ہیں. یعنی نیوکلیر ویپن تو یہ نہیں ہوتے، لیکن ان کی جو اہمیت ہے، ان کا جو خطرہ ان سے ہوتا ہے، یہ اس لیول کا ہی ہوتا ہے. اور یہ پورے ٹینکس اور پورے بریگیڈز کو جو ہے وہ تباہ کرنے کے لیے دیے جاتے ہیں. اب یعنی یوکرین کے اندر اتنا کیا ضروری تھا کہ رشیا کے خلاف جو ہے وہ یہ ساری فورسز وہاں پر اکٹھی کی جائیں. یہ پورے کا پورا جو ہے وہ ایک ماسٹر پلان تیار کیا جا رہا ہے، اور اس پورے ماسٹر پلان کے اندر یہ واضح طور پہ اب نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ پاکستان، چین، رشیا، افغانستان اور ایران یہ ایک صف میں کھڑے ہیں، جبکہ سعودی عربیہ، یو اے ای کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ یورپ کے ساتھ کھڑے ہیں یا وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. یا آل سعود جو ہے وہ ان کی مت ماری گئی ہے، گھاس کھانے چلی گئی ان کی عقل. اور باقی جو ترکی ہے وہ چونکہ سیکولرزم پہ بیلیو رکھتے ہیں اور وہ باقاعدہ طور پر یورپ کے اندر بھی اپنی ایک اجارہ داری قائم کرنا چاہتے ہیں، تو وہ شاید اس فورسز کا، اس بلاک کا حصہ نہ بنے. اب پوری صورتحال اور پوری گیم جو ہے وہ صرف اور صرف مسلم امہ کا آ جا کے پاکستان اور ایران بچتا ہے. دیکھنا یہ کہ ان تمام تر صورتحال کے بعد، ان تمام تر چیزوں کے بعد جو ہے وہ پاکستان، افغانستان اور ایران جو ہے یہ کس قدر اپنے تعلقات بحال کر سکتے ہیں اور سٹرونگ کر سکتے ہیں. کیونکہ ابھی اس وقت جو سب سے بڑا خطرہ بارڈرز کے اوپر، الائنس کے اوپر آیا پڑا ہے، وہ پاکستان، ایران اور افغانستان کے جو اتحاد ہیں ان کو توڑنے کے لیے دشمنوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے. اور کبھی جو ہے وہ ڈیورن لائن کی صورت میں ہمیں سامنے آ جاتا ہے، کبھی ایف سی بارڈر پہ جو ہے وہ دہشت گردانہ تنظیموں کی صورت میں سامنے آ جاتا ہے. تو یہ سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے، ان سارے معاملات کو جو ہے وہ جانچتے ہوئے پاکستان ایران کو اپنی پالیسیز کے اوپر اس وقت بڑی مضبوطی سے کام کرنا پڑے گا، ورنہ عالم کفر اس وقت جیسے ٹوٹ پڑا ہے پوری امت کے اوپر، یہ بکھر جائیں گے اور پھر ان کو سنبھالنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا. ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا، اور اسی چینل کے تھرو ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.